40 बरस की रफाकत के बाद आखिर ऐसा क्या हुआ कि खातून ने अपने शोहर को कत्ल किया। गुस्सा करता सी गल गल ते किस चीज़ से मारते थे? जो चीज़ साथ में आ जाए वही मारना। ये शख्स अपनी फैमिली के साथ अग्रेसिव होता था, गालियां देता था, बदकलामी करता था। उसका रिजल्ट आज वो इस दुनिया में नहीं है। रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके डिजिटल पाकिस्तान के सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको फ्यूचर में भी मिलती रहे। डिजिटल पाकिस्तान से बुरहानुद्दीन का सलाम। नाज़रीन, 7-8 बच्चों की माँ जिसके 11 नवासे नवासियाँ हैं, उसने 40 बरस अपने खावंद के साथ रहने के बाद अपने खावंद को गोली मार कर कत्ल कर दिया। 40 बरस की रफाकत के बाद आखिर ऐसा क्या हुआ कि खातून ने अपने शोहर को कत्ल किया। आज आपको उन्हीं की ज़ुबानी सुनाते हैं, आइए। मैंने दसो कि मामला की होया, इन्ना गुस्सा तुहानू क्यों आ गया कि तुसी मतलब इंतहाई कदम उठा लिता कि घर दे हालात की सन? बस गुस्सा करता सी गल गल ते मारदा पीटना। आपको और बच्चों सबको मारते थे? हाँ जी, बच्चों ने भी आपने भी। तो आपने कभी उन्हें समझाया नहीं कि आप लोगों के ऊपर तशद्दुद ना करें? वो तो आर्मी ऑफिसर थे, मतलब बेहतर जगह से आए हुए, तो समझते नहीं थे बात को? 40 साल हो गए तो समझाने नहीं समझाना। और इससे पहले भी आपको मारते थे, रिटायर होने से पहले? हाँ जी, पहला भी मारते थे अभी। तो आपने कभी किसी को रिक्वेस्ट की हो इनके फैमिली में, अपनी फैमिली में, कि मतलब इस तरह रुका जाए? किसी से भी नहीं किया। अच्छा, आखिरी दिन क्या हुआ था जिस दिन ये वाक़या पेश आया? उस दिन हुआ क्या था? उस दिन किसको मारा था इन्होंने? बस यही लड़ रहा था बस। आपके साथ या बच्चों के साथ लड़ रहा था? बच्चों के साथ भी, मेरे साथ भी। किस चीज़, ज़्यादातर लड़ाई किस चीज़ से होती थी? ज़रा हमें समझाएं कि आपके ऊपर ऐसा क्या जुल्म हुआ है कि आपने इतना इंतहाई कदम उठा लिया? बड़ी बड़ी बात पे बस गुस्सा, बड़ी बड़ी बात पे गुस्सा बस। किस चीज़ से मारते थे? जो चीज़ साथ में आ जाए वही मारना। स्टिक्स के साथ, मतलब जो मिल गया? हाँ, जो चीज़ मिल गई वो उसे तो मारना। तो फिर आखिरी दिन क्या किया, ज़रा ये बताएं, आखिरी दिन हुआ क्या? आखिरी दिन मेरे दिमाग में यही आया कि इसको ख़त्म कर दूँ बस। तो आपने गोली मारी होगी? हाँ जी। तो वो पिस्टल किधर से आया? आपको पिस्टल चलानी आती थी? बस गुस्से में सब कुछ आ जाता है। तो अब आपके अपने बच्चों से कोई मुलाकात हुई हो? बच्चे आपसे किस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं? आपके 7 बच्चे हैं माशाल्लाह, कोई बच्चा नहीं मिलने आया? तो आपके बच्चे आपको सपोर्ट करते हैं सारे मामले के अंदर कि आपके ऊपर जुल्म होता रहा? अब देखो अब क्या कहेंगे, अभी नहीं कहीं मिशाई वालों में बच्चे में। आपने कमिट कर लिया है कि वाकई आपसे ये गुनाह सरजद हुआ है, अदालत से कोई नरमी चाहती हैं या फिर आप चाहती हैं कि आपको सज़ा पूरी मिले? क्या अब आप चाहती क्या हैं? आप इधर बैठी हैं, जो फैसला मंजूर है। नाज़रीन, आपने इनकी गुफ्तगू सुनी है, वो अपना जुर्म कबूल तो कर रही हैं, लेकिन उनकी गुफ्तगू से ऐसा महसूस हो रहा है, बल्कि हकीकत बात भी यही है कि इनके खामद की जानिब से इन पर बहुत ज़्यादा जुल्म किया गया। नाज़रीन, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना चूंग हमारे साथ मौजूद हैं। इससे पहले कि हम इस केस से मुतल्लिक इनके साथ गुफ्तगू करें, मैं आपको बड़ा दिलचस्प पहलू बताता हूँ इनकी सर्विस का। लाहौर के अंदर जितने भी अंधे कत्ल होते हैं, उमर दराज साहब को जाना जाता है उन अंधे कत्लों को ट्रेस करने के लिए, और ये जो स्टोरी हम आज आपके सामने पेश कर रहे हैं, इब्तदाई तौर पर इसे भी अंधे कत्ल का जो है रुख दिया गया था। उमर दराज साहब ने इस केस को कैसे सॉर्ट आउट किया, रात गए, कैसे इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई और कैसे पता चला कि यही खातून अपने खावंद की कातिल है, उमर साहब से जानते हैं। उमर साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि ये वाक़े का आपको पता कैसे चला? सर 15 पे कॉल होती है रात 2:30 पर कि एक शख्स को कत्ल करके सामान और जेवर लूट लिया गया है और दौरान वारदात वो बंदे की डेथ हो गई है। 15 की कॉल चलती है। इस तरह की अंदोनाक वारदात का इल्म चलते ही हमारे लिए तो शॉकिंग चीज़ है कि इतनी बड़ी वारदात हो गई है। हम मौका पर पहुंचते हैं तो हालात कुछ और होते हैं। उमर साहब, आपके पास ऐसा जादू क्या है कि जो अंधा कत्ल है आप उसे 24 घंटों में, 48 घंटों में ट्रेस आउट कर लेते हैं? इस केस को भी आपने बहुत जल्दी ट्रेस आउट किया। इंटरोगेशन शुरू कैसे करते हैं? इस केस को कैसे डील किया आपने? मेरे पास कोई ऐसा जादू नहीं है। हम प्रोफेशनल पुलिस ऑफिसर हैं, रैंकर हैं, जो हमें क्लू मिलते हैं, क्लू से हम तफ्तीश चलाते हैं। हम पहुँचे हैं मौका पर तो वहाँ सामान बिखरा पड़ा है। एक शख्स मच्छरदानी के अंदर, चारपाई पे मच्छरदानी लगाई हुई है, उसके अंदर सोया पड़ा है और सोए हुए शख्स को फायर लगना, और इतनी करीब से फायर लगा हुआ था कि उसकी खोपड़ी के आर पार हो चुका था। मैं और अफसरान वाला ने जब ये देखा कि उसके ज़ख्म के ऊपर जलने के निशानात हैं, तो हमें समझ आ गई कि बहुत ही करीब से सोए हुए शख्स को फायर मारा गया। तो कोई भी डकैत जो है वो आते ही फायर नहीं मारता, बल्कि अगर मज़ामत हो तो फायरिंग होती है। हमें कुछ स्टोरी समझ आती है, हम तफ्तीश का आगाज़ करते हैं। तफ्तीश का आगाज़ करने के बाद जब हम वो खोल नहीं मिलता हमें, क्योंकि मौका पर से खोल मिलना चाहिए, सिक्का मिल जाता है, जो आर पार हुआ है वो ज़मीन के नीचे पड़ा है।
اب جو خاتون ہے حسینہ بی بی یہ بتاتی ہے کہ مزاحمت ہوئی ہے، ڈاکوؤں کے ساتھ مزاحمت میں اس کے کپڑے پھٹ جاتے ہیں اور اس نے کپڑے چینج کیے ہیں اور اس نے ہمیں پھٹی ہوئی قمیض پیش کی ہے، سامان بکھرا پڑا ہے۔ ہماری لیب جو ہیں، جو ہمارا ٹیکنیکل سٹاف ہوتا ہے پی ایف ایس اے کا اور ڈسٹرکٹ لیب کا، انہوں نے فنگر پرنٹ اٹھانے شروع کر دیے ہیں، انہوں نے کرائم سین سے شواہد اکٹھے کرنے شروع کر دیے۔ ہم نے فوری طور پر جو قمیض پھٹی ہوئی تھی اس کو قبضے میں لے کر اس کا جی ایس آر ٹیسٹ کروایا۔ جی ایس آر ٹیسٹ کروانے کے بعد جب ہم نے خاتون کی طرف بڑھے کہ اس کے ہینڈ سے دیکھتے ہیں کوئی ہے، تو لیب نے بتایا، لیب کے کویشچن پر خاتون نے بتایا کہ وہ تو 3 دفعہ واش روم گئی ہے اور اس نے ہاتھ دھوئے۔ تو وہاں سے ہمیں شکوک و شبہات پیدا شروع ہو گئے کہ یہ واردات نہیں ہے بلکہ یہ بلائنڈ مرڈر بنانے کی کوشش کی جا رہی۔ ہم نے فوری طور پر وہ بکس، آہنی بکس جس میں سے سامان بکھرا ہوا تھا، وہاں کے فنگر پرنٹ اٹھائے۔ اس کے بعد میں نے اور افسران نے ایک چھوٹی بچی تھی جو گھر میں موجود تھی، اس کو انٹیروگیٹ کیا کہ آپ کے گھر میں کون آیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے مدد فرمائی کہ اس کے منہ سے 2 چیزیں نکلیں کہ گھر میں کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ میں نے پوچھا کہ آپ کے گھر میں اسلحہ تھا؟ اس نے کہا میرے بابا کا پسٹل تھا۔ میں نے کہا اب کہاں ہے؟ اس نے کہا کہ ماما نے دیوار سے باہر پھینک دیا۔ ہم فوری طور پر اس کے اس بیان پر ہم فوری طور پر دیوار کے باہر گئے اور وہاں سے پسٹل قبضے میں لیا، وہاں سے ڈی این اے لیا، سیمپلنگ کی۔ تو جس جگہ سے ڈاکوؤں کا اندر آنا اور باہر جانا بیان ہوا تھا وہ 12 فٹ کی دیوار تھی، وہاں دیوار پہ ایک بھی فٹ پرنٹ اور نہ ہی کوئی فنگر پرنٹ تھا، نہ ہی کوئی نشان ایسا تھا کہ چڑھا گیا ہے، اور وہاں کوئی سیڑھی بھی نہیں لگی ہوئی تھی، وہاں سے باہر جانا اور اندر آنا کافی مشکل تھا۔ اس پر ہم نے مزید تحقیق کی، پوچھا، تو اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا فرمائی، اور خاتون سے پہلے تو بہت پختہ رہی۔ صبح 7 بجے تک اس نے ہمیں تھریٹ کرنا شروع کر دیتی تھی کہ میرا خامد قتل ہو گیا، آپ مجھ سے کیسے سوال کریں۔ لیکن ہمارے ڈی ایس پی صاحب جو ہیں طارق الیاس کیانی صاحب، وہ انتہائی منجے ہوئے پولیس افسر ہیں اور ان کا نام ہے، لاہور پولیس ان کو ایک بڑے نام سے پہچانتی ہے۔ انہوں نے، ہمارے جو ایس پی صاحب ہیں عیسیٰ خان سغیرہ صاحب، وہ اتنی مہارت رکھتے ہیں، ان کیسز کو ٹریس کرنے میں اتنی مہارت رکھتے ہیں۔ انہوں نے علیحدہ تمام بچوں کو ان سے انٹیروگیشن کی، ان سے کویشچننگ کی، تو ہمیں بالآخر اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا فرمائی اور یہ ہمارا بلائنڈ مرڈر بھی ٹریس ہو گیا۔ ودن 6 آور اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں کامیابی عطا فرمائی۔ آپ کے اس سوال کا جواب یہ ہے کہ جس بندے کے ساتھ اس کے والدین کی دعائیں ہوں اور اس کی نیت صاف ہو، اللہ تعالیٰ مدد فرماتے ہیں۔ عمر صاحب آپ چھایا میں بہت اچھا کام کر رہے ہیں، آپ اور عیسیٰ صاحب دونوں ہی ایک باکمال شخصیت ہیں، سارا ڈپارٹمنٹ جانتا ہے، ہم بھی جانتے ہیں۔ لوگوں کے ساتھ ہم یہ سٹوریز اس لیے شیئر کر رہے ہیں کہ جو لوگ ایسے جرائم کے اندر ملوث ہو جاتے ہیں، حالات ایسے ہو جاتے ہیں، تو انہیں بھی تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ ہو۔ جو پولیس اہلکار تفتیش کا کام کرتے ہیں اور وہ کیسز کو پایا تکمیل تک نہیں پہنچا پاتے، انہیں بھی آپ لوگوں سے سیکھنے کو ملے۔ لوگوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے اس واقعے کے حوالے سے؟ جی بالکل، میرا پیغام ہر اس شادی شدہ جوڑے کے لیے ہے جو اپنے شہر سے باہر جاب کرتے ہیں، جن کی خواتین، جن کی بیگمات ان سے دور رہتی ہیں۔ ان سے گزارش ہے کہ جب وہ اپنے گھر آئیں تو جو 1 ہفتے بعد آتا ہے وہ اپنے بچوں کو اتنا پیار دے کہ وہ 1 ہفتے کا گیپ پورا کر سکے۔ جو 1 ماہ بعد آتا ہے وہ اتنا پیار کرے کہ 1 ماہ کا گیپ ختم کرے۔ اور میری دوستوں سے گزارش ہے کہ اپنے گھر کا ماحول ہمیشہ دوستانہ رکھیں، اپنی فیملی کے ساتھ انتہائی پیار کے ساتھ رہیں، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ زندگی خوشیوں کے لیے دی ہے، نہ کہ فضول سی باتوں پہ اگریسو ہونا۔ یہ شخص اپنی فیملی کے ساتھ اگریسو ہوتا تھا، گالیاں دیتا تھا، بد کلامی کرتا تھا، اس کا رزلٹ آج وہ اس دنیا میں نہیں ہے۔ میری آپ سب سے برملا ریکویسٹ ہے، اپنی فیملی کو ٹائم دیں، اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزاریں اور خوشیاں بانٹیں، نہ کہ نفرت۔ عمر صاحب بہت شکریہ، آپ نے قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، آپ نے انچارج انویسٹیگیشن تھانہ چون کی گفتگو سنی ہے، آپ نے ملزمہ خاتون کی گفتگو بھی سنی ہے۔ ہم بھی آپ کے ساتھ کچھ اس کیس کے حوالے سے کچھ اہم باتیں جو ہیں وہ آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ یہ جو شخص اس قتل ہوا ہے،
40 برس ان کی شادی برقرار رہی, انہوں نے 40 بہاریں ساتھ دیکھیں, 8 بچے ان کے تھے اور 11 سے 12 جو ہیں نواسے نواسیاں ان کے تھے, مطلب بہترین زندگی گزر رہی تھی. لیکن جو ملزمہ ہے اس کی جانب سے بار بار ایک چیز بتائی گئی کہ ہمیشہ سے ان کا جو شوہر ہے جو اس وقت قتل ہو چکا ہے وہ ناروا سلوک کرتا تھا, سختی کرتا تھا, بچوں کے ساتھ سختی کرتا تھا, بچوں کو بھی مارتا تھا, خاتون کو بھی مارتا تھا, جس وجہ سے اس نے تنگ آ کر یہ انتہائی قدم اٹھایا ہے. تو ہماری آپ تمام لوگوں سے ریکویسٹ ہے, جیسے عمر صاحب نے بھی کہا کہ خدارا اپنے گھر کا ماحول اچھا رکھیں, بچوں کی تربیت اچھی کریں, بچوں کے ساتھ پیار محبت والا تعلق رکھیں اور اپنی اہلیہ کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں تاکہ زندگی میں کبھی بھی کوئی ایسا واقعہ پیش نہ آئے. اپنے میزبان برہان الدین کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.